अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौज़े सामिन बहनों और भाइयों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शम्सुल मारूफ अमलियात। क्या हाल है दोस्तों? अल्लाह करीम आप तमाम दोस्तों और बहनों भाइयों को खुश रखे, सदा सलामत रहे। आज हुब के लिए अपनी ही हमजात से काम लेने का तरीका बताऊंगा। ये अमल इतना पुरतासीर और कदीमी और नायाब अमल है कि जब आप इस अमल से काम लेंगे और आपको इस अमल के पावर का पता चलेगा, फिर आप कहेंगे कि वाकई आज हमें कोई अमल मिला है। क्योंकि ये हमजात का अमल है। हमजात इतना ताकतवर होता है, कवि होता है, और जो वो एक बात थाम लेता है तो फिर और कोई भी बात वो नहीं सुनता है। क्योंकि ये खुद का ही हमजाद है जो आपके महबूब पर हावी होएगा और उसको मजबूर करेगा आपसे मोहब्बत करवाने के लिए। यानी महबूब मतलूब को अपने काबू में करने के लिए ये अमल बहुत ही करिश्माती अमल है। और ख़ास ये है कि इस अमल में आपका हमजाद मतलूब के साथ ऐसे चिपक जाता है जैसे जिस्म पे कपड़ा या शहद की मक्खी होती है। और हर वक्त आपके महबूब का आप उसकी दिल में आपके ख्यालात लाता है और उसकी दिल पर आपकी मोहब्बत का कब्ज़ा जमा लेता है। और कब्ज़ा जमा कर सिर्फ आपके ख्यालात और आपकी सोच और हर वक्त आप ही उसके ध्यान में रहेंगे और महबूब को आपके सिवा और कोई भी सोच नहीं करवाता है। यानी महबूब का ध्यान हर वक्त आपकी तरफ रहता है। ये इतना पावरफुल और कवि अमल है। कितनी तारीफ़ करूं, जब आप इस अमल को करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि वाकई ही आज मैंने अपने ही हमजाद से महबूब को काबू करने के लिए ऐसा अमल आप दोस्तों की खिदमत में पेश किया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अमल का तरीका जानने से पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल शम्सुल मारूफ अमलियात को सब्सक्राइब, लाइक और अच्छी कमेंट करें और भी बहन भाइयों के साथ शेयर करें ताकि और बहन भाई भी हमारे दिए हुए पुरतासीर अमलियात से फ़ायदा हासिल कर सकें। और जो नए दोस्तों तशरीफ़ लाए हैं वो बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आप दोस्तों तक बआसानी पहुँचती रहे। दोस्तों, वीडियो को मुकम्मल देखना है, इसको सही समझना है। अगर समझने में आपसे कोई गलती हो गई तो अमल आपका काम नहीं करेगा। फिर आप मुझे ये नहीं कहना कि अमल ने काम नहीं किया। अमल कोई भी गलत नहीं होता है। करने वाला अगर सुस्त ना हो और वो करने वाला अमल सही तरीके से जिस तरह अमल बताता है उस तरह अगर वो करे तो इंशाल्लाह अमल आपका कभी फेल नहीं जाएगा। हमेशा इंसान जल्दबाजी करता है और जल्दबाजी की वजह से ही यानी कि उसके जो भी काम हो वो ख़राब हो जाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, बातें करने के लिए तो पूरा दिन गुजर जाएगा, लेकिन वीडियो लंबा हो जाता है। इसलिए मैं सबसे पहले आप दोस्तों को अमल पढ़कर भी सुनाऊंगा और आप स्क्रीन पर भी देखेंगे। तो अमल पर गौर करिए, इसको सही समझिए। छोटा सा अमल है, लेकिन जो आप सुना होगा, चीज़ छोटी धमाका बड़ा, लेकिन ये ऐसा ही है। तो अमल सुनिए। ओम या शाम ओम फट स्वाहा, ओम साहा साहा मोहया वश मन या शाम ओम फट स्वाहा। जब आप ये अमल करेंगे तो ओम साहा साहा मोहया वश मन या शाम ओम फट स्वाहा, वो तो आप कह सकते हैं कि आपके महबूब आपके वश में आ जाए। इस अमल को मैं एक बात बताना भूल गया, इस अमल को गैर मुस्लिम भाई भी कर सकते हैं और मुसलमान भाई भी कर सकते हैं। तो इसको 129 मरतबा पढ़ना है। और जब आप ये अमल पढ़ेंगे ओम साहा साहा मोहिया वश मन या शाम ओम फट स्वाहा, तो इसके बाद में आप हर यानी कि पढ़ने से आपने अपना मतलब कहते आना है कि फलां को
میرے پاس حاضر کرو میرے عشق میں دیوانہ بنا کر میرے پاس حاضر کرو. اس طرح کا مقصد آپ نے جو بھی آپ کے دل میں آئے وہ بولتے جانا ہے. یعنی کہ اوم سہا سہا مویا وش من یا آپ اوم سوا فلان و فلان کو فوراً میرے پاس حاضر کرو میرے عشق میں دیوانہ بنا کر. اور جب آپ عمل کریں گے تو اسی ٹائم تمام دنیا داری کے خیالات اپنے دماغ سے نکالنے ہیں. صرف وہی اپنے مطلوب کا تصور رکھنا ہے کہ آپ کے آگے ہے, آپ کے پاؤں پر ہے, آپ کے سوا اس کا جینا مرنا کھانا پینا حرام ہے. یعنی اس طرح کی سوچ رکھنی ہے. اور آپ اپنے آگے یعنی کہ ایک چنبیلی کا دیا جلا کر رکھنا ہے, چنبیلی کے تیل میں دیا جلا کر رکھنا ہے یا لال کلر کی موم بتی جلا کر رکھنی ہے. اور آپ نے اپنے مطلوب کی طرف منہ کر کے بیٹھنا ہے. اور وہ جو آپ کی نظر ہے اس لو میں ہونی چاہیے. اس لو میں کبھی کبھی اس طرح بھی اس عمل پہ ہوا ہے کہ اس لو میں آپ کے محبوب کی باقاعدگی سے تصویر بھی آ جاتی ہے. یہ آپ کے کامیابی کی نشانی ہے. تو آپ نے بہت دھیان کر کے پڑھنا ہے اور اپنے ساتھ میں کچھ 1 2 3 4 5 اگربتیاں بھی جلانی ہے, خود کو بھی خوشبو لگانی ہے, وضو بنا کر بیٹھنا ہے اور تصور محبوب کا کرنا ہے اور اپنا منہ پر محبوب کے کرنا ہے اور لو میں دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح میں کہوں گا یہ زیادہ سے زیادہ 1 دن میں کام ہو جاتا ہے. اتنا آپ کا یہ حمزات قوی اور طاقتور ہے. اور زیادہ سے زیادہ اگر کوئی پتھر سنگ دل آدمی ہو نا, اس کے لیے 3 سے 7 دن سے زیادہ نہیں لگے گا. یہ اس لیے میں نے آپ دوستوں کی خدمت میں کیا ہے کہ ایسے لوگ ہیں جو بہت بڑی بھاگ دوڑ کر چکے ہیں اور ان کا کام کہیں سے نہیں ہوا ہے. تو اس عمل سے ضرور ہوئے گا. یہ میری طرف سے آپ دوستوں کے لیے تحفہ بھی ہے اور گارنٹی بھی ہے, کیونکہ یہ حمزات کا عمل ہے. تو حمزات کا عمل ہے تو اس سے یعنی کہ آپ کو ضرور فائدہ ملے گا. اور جو میں نے بتایا ہے اسی طرح اگر کام نہ ہو تو پھر آپ کہنا. تو اس عمل کو بہنیں بھی کر سکتی ہیں, بھائی بھی کر سکتے ہیں, مسلم بھی کر سکتے ہیں, غیر مسلم بھی کر سکتے ہیں. یہ میری طرف سے آپ دوستوں کے لیے تحفہ ہے. جیسا میں نے بتایا ہے اس طرح اگر آپ اس عمل کو کریں گے تو وہی فائدہ ملے گا جو میں بتا چکا ہوں. میرے دوستو, یہ حمزات کا عمل ہے, اس میں جلد بازی نہیں کرنی ہے اور اس کو کرنا ہے اکیلے کمرے میں, آپ کے سوا اور کوئی نہ ہو. یا اس کو قبرستان میں کرنا ہے یا اکیلے کمرے میں کرنا ہے. ان چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے. آپ دیکھیں آپ کسی کے عشق میں مر رہے ہیں تو بہتر ہے کوئی تھوڑی سی محنت کر کے اپنی دل کو ٹھنڈا کرو نا. تو امید کرتا ہوں آج کا یہ ویڈیو آپ دوستوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اور میری بات سنیں, اس میں عمل میں یعنی کہ آپ نے جسمانی حصار ضرور کرنا ہے. یعنی کہ آپ کو کوئی چیز بھی یاد ہے, یعنی کہ الحمد شریف یاد ہے, آیت الکرسی یاد ہے, کلمہ یاد ہے, درود شریف یاد ہے, جو بھی چیز یاد ہے 3 بار پڑھ کے اپنے ہاتھوں پر دم کر کے پورے جسم کو مس کر لینا ہے عمل کرنے سے پہلے. تو انشاءاللہ یہ آج کا عمل آپ دوستوں کو پسند بھی آ گیا ہوگا اور سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا. تو ابھی ہم اپنے دوستوں سے اجازت لیتے ہیں. اللہ حافظ.